बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायती मोहतरम और मुअज्जज़ मुसलमान भाई और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्लाम में शौहर और बीवी का आपस में जिमा करना बहुत ही बाबरकत अमल बताया गया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, और उसकी कुदरत की निशानियों में से एक निशानी यह है कि उसने तुम्हारे लिए तुम्हारी जिन्स की औरतें पैदा की ताकि उनकी तरफ माइल होकर सुकून हासिल करो। सूरे रूम आयत नंबर 21। हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, बाज़ असहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमाइन ने हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मालदार अजरो सवाब में हमसे आगे बढ़ गए। हालांकि वो भी नमाज वैसे ही पढ़ते हैं जैसे हम पढ़ते हैं, वो भी वैसे ही रोजे रखते हैं जैसे हम रखते हैं, और वो अपने फाजिल अम्वाल को खैरात करते हैं। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे लिए अल्लाह ने ऐसी चीजें नहीं बनाई जिन्हें तुम खैरात कर सकते हो, इसलिए सुनो। एक बार सुबहान अल्लाह कहना सदका है, एक बार अल्लाहु अकबर कहना सदका है, एक बार ला इलाहा इल्लल्लाह कहना सदका है, बुराई से रोकना सदका है, और तुम्हारी शर्मगाहों के अंदर भी सदका है। सहाबाए किराम ने अर्ज किया कि क्या हम में से कोई शहवत पूरी करे तो यह भी उसके लिए सदका बन सकता है। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बताओ अगर उसने हराम कारी में इसको इस्तेमाल किया तो क्या उसे गुनाह ना होगा? सहाबाए किराम ने अर्ज किया, क्यों नहीं? तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस इसी तरह लाल मौके पर इस्तेमाल करने से माजूर होगा। रिवायत मुस्लिम व निसाई। इरशादे बारी ताला और हदीसे मुबारका से साबित हुआ कि जब एक शोहर अपनी मनकुहा यानी अपनी बीवी के साथ खुलूस नियत से हमबिस्तरी करता है जिससे वो और उसकी बीवी दोनों को खुशी हासिल हो, तो ये हमबिस्तरी उसके लिए सदका और सवाब का बाइस है। इमाम इब्ने कय्यूम रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इसे इलाज यानी मुजामियत यानी जिमा करने की खुद तलकीन फरमाई, इसके इस्तेमाल की तरगीब भी दी, इसे अजरो सवाब और खैर का बाइस करार दिया। इसमें कोई शक नहीं कि ये अमल कामिल लज्जत का सबब, महबूब के साथ नेकी और एहसान का जरिया, अजरो सवाब का बाइस, खैरो खैरात का वसीला, दिल की खुशी का सामान है। नाज़रीन, अगर बीवी से हम बिस्तरी का दिल ना चाहे तो हम बिस्तरी तर्क कर देना जायज नहीं, क्योंकि हम बिस्तरी बीवी का भी हक है और तर्के हम बिस्तरी उसके लिए मुजिर है। जिस तरह औरतों को मर्दों के जज्बात का लिहाज रखना जरूरी है, इसी तरह मर्दों पर भी लाजिम है कि वो औरतों के जज्बात का ख्याल रखे, वरना जिस तरह मर्द की नाराजगी से औरत की जिंदगी जहन्नुम बन जाती है, इसी तरह औरतों की नाराजगी भी मर्दों के लिए वबाले जान बन जाती है। सैयदना हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास हजरत काब रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ फरमा थे कि एक खातून आई और आकर कहने लगी कि ए अमीरुल मोमिनीन, मेरा शोहर बहुत नेक है, सारी रात तहज्जुद पढ़ता है और सारा दिन रोजा रखता है। ये कहकर वो खामोश हो गई। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु बड़े हैरान हुए कि ये खातून क्या कहने आई है। उसने फिर यही बात दोहराई कि मेरा खाविंद बहुत नेक है, सारी रात तहज्जुद में गुजारता है और सारा दिन रोजा रखता है। ये सुनकर हजरत काब रजी अल्लाह तआला अन्हु बोल पड़े कि ए अमीरुल मोमिनीन, इसने बड़े अच्छे अंदाज से अपने खाविंद की शिकायत की है। अमीरुल मोमिनीन बोले, कैसी शिकायत की? तो हजरत काब रजी अल्लाह तआला अन्हु बोले, जब वो सारी रात तहज्जुद पढ़ेगा और सारा दिन रोजा रखेगा तो फिर बीवी को वक्त कब देगा? तो ये खातून कहना चाहती है कि मेरा खाविंद नेक तो है लेकिन मुझे वक्त नहीं देता। चुनांचे हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसके खाविंद को बुलाया तो उसने कहा, हाँ ए अमीरुल मोमिनीन, मैं मुजाहिदा करता हूँ। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत काब रजी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि आप फैसला करें। हजरत काब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उस शख्स से फरमाया कि देखो, शरीयतन तुम्हारे लिए जरूरी है कि तुम अपनी बीवी के साथ वक्त गुजारो, हंसी खुशी उसके साथ रहो और कम से कम हर 3 दिन के बाद अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी करो। वो मियाँ बीवी जब जा चुके तो हजरत सैयदना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत काब रजी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा कि आपने ये शर्त क्यों लगाई कि हर 3 दिन के बाद बीवी से मिला करो? उन्होंने कहा कि देखो, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मर्दों को ज्यादा से ज्यादा 4 शादियों की इजाजत दी है। चुनांचे अगर 4 शादियां भी किसी की हो तो 3 दिन के बाद फिर पहली बीवी की बारी आती है, तो इसलिए मैंने उससे कहा कि ज्यादा से ज्यादा तुम 3 दिन रात इबादत कर सकते हो
اور 3 دن کے بعد 1 دن اور رات پر تمہاری بیوی کا حق ہے جو تمہیں اس کے ساتھ گزارنا پڑے گا۔ تو دیکھیں شریعت انسان کو کیا خوبصورت باتیں بتاتی ہے۔ بیویوں کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتوں کے ساتھ خیر خواہی کرو، اس لیے کہ وہ تمہارے پاس قیدی ہے، تم ان سے ہم بستری اور عصمت اور اپنے مال کی امانت وغیرہ کے علاوہ اور کچھ بھی اختیار نہیں رکھتے، اور جب وہ اپنا قرض ادا کرتی ہو تو پھر ان کے ساتھ بدسلوکی کا جواز کیا ہے؟ ہاں، اگر وہ کسی کھلی بے حیائی کا ارتکاب کرے تو پھر تمہیں انہیں سزا دینے کا حق حاصل ہے۔ پھر اگر وہ ایسا کرے تو انہیں بستروں سے علیحدہ چھوڑ دو اور انہیں مارو، لیکن اذیت ناک مار نہ ہو۔ اس کے بعد اگر وہ تمہاری مطیع ہو جائے تو پھر انہیں سزا دینے کا بہانہ تلاش نہ کرو۔ سنو، جس طرح تمہاری بیویوں پر حق ہے، اسی طرح تمہاری بیویوں کا بھی حق ہے۔ تمہارا حق تمہاری بیویوں پر یہ ہے کہ وہ تمہارے بستر کو ایسے لوگوں کو نہ روننے دے جنہیں تم ناپسند کرتے ہو، اور تمہارے گھر میں ایسے لوگوں کو آنے کی اجازت نہ دے جنہیں تم اچھا نہیں سمجھتے۔ سنو، اور تم پر ان کا حق یہ ہے کہ تم ان کے لباس اور پہننے میں اچھا سلوک کرو۔ جس طرح عورتوں کو مردوں کے جذبات کا لحاظ رکھنا ضروری ہے، اسی طرح مردوں کو بھی لازم ہے کہ عورتوں کے جذبات کا خیال رکھیں، ورنہ جس طرح مرد کی ناراضگی سے عورت کی زندگی جہنم بن جاتی ہے، اسی طرح عورت کی ناراضگی بھی مرد کے لیے وبال جان بن جاتی ہے۔ اگر کسی اجنبی عورت پر اتفاقیہ نظر پڑے اور وہ خوبصورت معلوم ہو تو گھر جا کر اپنی بیوی سے ہم بستری کر لے تاکہ شہوت کو سکون ہو سکے۔ ارشاد نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہے، جب تم میں سے کوئی کسی عورت کو دیکھے اور وہ اسے خوبصورت دکھائی دے تو اسے اپنی بیوی کے پاس چلے جانا چاہیے، کیونکہ عورت کی شکل میں شیطان آتا ہے اور عورت کی شکل میں واپس جاتا ہے۔ اگر کسی کی بیوی نہ ہو تو وہ اللہ سے پناہ طلب کرے، گناہوں سے سلامتی کی توفیق مانگے اور شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگے۔ شوہر کے لیے اور بیوی کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ اپنی تنہائی کی باتیں کسی غیر پر ظاہر کرے، کیونکہ یہ بے وقوفی ہے اور عقل و شعور نے اس سے منع کیا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مردوں کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھا، کیا تم میں سے کوئی ایسا آدمی ہے جو اپنی بیوی سے ہم بستری یعنی جمع کرتا ہو تو دروازہ بند کر کے پردہ آگے کر لیتا ہو اور اللہ کے پردے سے اس فعل کو چھپاتا ہو؟ لوگوں نے جواب دیا، ہاں ایسے لوگ موجود ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا کہ کیا کوئی ایسا آدمی بھی ہے جو اسے جا کر دوسروں کے سامنے بیان کرتا ہو؟ یہ سن کر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین خاموش ہو گئے، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عورتوں کی طرف مخاطب ہوئے اور ان سے پوچھا، کیا تم میں سے کوئی ایسی عورت ہے جو اپنے خاوند کی خلوت کی باتیں دوسری عورتوں سے بیان کرتی ہو؟ عورتیں خاموش رہی، لیکن ایک نوجوان عورت اپنے گھٹنے پر کھڑی ہوئی اور رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف جھانکتی ہے اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی باتیں سن کر کہتی ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، خلوت کا ذکر مرد بھی کرتے ہیں اور عورتیں بھی کرتی ہے۔ فرمایا، جانتے ہو اس کی مثال کیا ہے؟ اس کی مثال یہ ہے کہ جیسے کوئی شیطان عورت کسی شیطان مرد کو سرے راہ مل گئی ہو اور اپنی حاجت اس کے ساتھ پوری کی ہو اور دری آسنا سے لوگ ان کی طرف دیکھتے رہے ہو۔ خبردار، مردوں کی خوشبو میں بو تیز ہوتی ہے مگر رنگ نہیں ہوتا، اور عورتوں کی خوشبو میں رنگ ہوتا ہے مگر بو تیز نہیں ہوتی۔ مفہوم یہ ہے کہ مرد ایسی خوشبو لگائے جس میں بو ہو اور رنگ نہ ہو، جیسے عطر وغیرہ، اور عورتیں ایسی چیزوں کا استعمال کرے جس میں رنگ ہو خوشبو نہ ہو، مثلا جعفران اور مہندی وغیرہ۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔